अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब बखैर होंगे। रमज़ान का ये मुक़द्दस महीना हमसे गुज़र रहा है और इस रमज़ान के आखिरी अशरे में अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों को एक ऐसी रात इनायत फरमाया है जिसमें एक रात इबादत करने से इंसान को 83 साल इबादत करने का सवाब मिलता है। तो आइए जानते हैं वो कौन सी रात है और इस रात में कौन सी इबादत करनी चाहिए और वो रात कब आती है, कैसे हम मालूम करें कि यही वो रात है जिसमें 83 साल इबादत करने का सवाब मिलता है। आखिर तक हमारे साथ बने रहें। इंशाअल्लाह इस वीडियो में हम पूरे तौर पर ये बताने की कोशिश करेंगे कि उस रात में कौन सी इबादत की जाए और किस तरह की इबादतें की जाए कि अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ वो ज़्यादा मकबूल हो और एक रात इबादत करने से 83 साल इबादत करने का हमें सवाब मिले। वीडियो को आखिर तक देखें, समझें और पसंद आने की सूरत में लाइक करें और अपने दोस्तों तक इसको शेयर भी कर दें। तो नाज़रीन, जिस रात की हम बात कर रहे हैं उस रात को आप अच्छी तरह से जानते हैं। उसे शरीयत में, फ़िक़्ह की किताबों में या मज़हब इस्लाम में शब क़द्र या लैलतुल क़द्र के नाम से जानते हैं, क्योंकि वो क़द्र वाली रात है और इस रात में इबादत करना 1000 महीनों से ज़्यादा सवाब है, ज़्यादा बेहतर है। लिहाजा हमें यह जानना है कि ये कौन सी रात है। बहुत सारे लोग कन्फ्यूज़न में होते हैं कि जब शब क़द्र हमें मिल जाए तो हम क्या करें, कौन सी इबादत करें। ज़्यादातर नमाज़ पढ़ें, नवाफिल पढ़ें तो नियत कैसी होनी चाहिए, कितनी सूरतें पढ़ें और अगर हम वज़ाइफ पढ़ें तो कौन सा वजीफ़ा हमारे लिए बेहतर है, तिलावत करेंगे तो कौन सा पारा और कौन सी सूरत हम तिलावत करें। इस तरह के सवालात आए दिन हमें करते हैं, कमेंट बॉक्स में भी आते हैं और लोग इस तरह से पूछते भी हैं। तो देखें, सबसे पहले ये जान लें कि शब क़द्र कौन सी है, यानी कौन सी रात क़द्र वाली है, शब क़द्र वाली रात कौन सी है ना, जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। तो आप फ़िक़्ह की किताबें, हदीस और कुरान को उठाकर देखेंगे तो कहीं भी सराहत के साथ ये मज़कूर नहीं है कि 27वीं की रात है या 25वीं की या 21वीं की, यानी किसी भी रात की तायीन सराहत के साथ नहीं की गई है। लिहाजा हमें उस रात को ढूंढना है और उस रात को तलाश करके इबादत करनी है। हदीस की तरफ हम रुख करते हैं तो हदीस में एक बात का हमें पता चलता है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान के आखिरी अशरे में तुम लैलतुल क़द्र को तलाश करो। रमज़ान के आखिरी अशरे में, यानी जो अशरा चल रहा है, निजात का अशरा चल रहा है, 20 दिन के बाद जब लोग एतिकाफ़ में बैठते हैं, वो जो अशरा होता है, वो जो 10 दिन होते हैं, उसको आखिरी अशरा बोलते हैं, वही निजात का अशरा होता है। तो इसमें अल्लाह के नबी ने हमें लैलतुल क़द्र को ढूंढने का हुक्म दिया, वो भी ताक़ रातों में। ताक़ रात बोले तो वो ऐसी रात होती है जो बेजोड़ होती है। जैसे 21वीं की रात है, ये ताक़ रात है। इस तरह से आप देखेंगे 22वीं की रात, फिर 23 की, फिर 25 और इस तरह से 27 और 29, ये जो रातें हैं ये ताक़ रात कहलाती है। इन रातों में शब क़द्र हमें ढूंढना है, शब क़द्र को तलाश करना है। लिहाजा किसी एक रात को ख़ास करना, जिस तरह से 27वीं की शब को आम तौर पर लोग शब क़द्र मानते हैं और उसी दिन उसी रात को इबादत करते हैं। अच्छी बात है, क्योंकि उस दिन का भी एतबार है। 27वीं की शब भी ये लैलतुल क़द्र हो सकती है, लेकिन कन्फर्म नहीं है। अक्सर उलमाए किराम ने कहा कि यही रात हो सकती है, लेकिन इसके अलावा 29, 21, 23 और 25वीं की रात भी शब क़द्र वाली रात हो सकती है। लिहाजा किसी एक रात को ख़ास कर लेना और बाकी रातों को तर्क कर देना, बाकी रातों में बाकी रातों को जो है गफलत से गुजार देना, ये अच्छी बात नहीं है। हर रात को, यानी हर ऐसी रात जो शब क़द्र हो सकती है, उस रात में हमें थोड़ी बहुत ही सही इबादत करनी चाहिए, है ना। और अल्लाह तबारक व तआला के, है ना, के यहाँ अपनी जो मुद्दा है वो रखनी चाहिए, दुआएं करनी चाहिए, क्योंकि इस रात अल्लाह तबारक व तआला मगरिब के बाद से ही आसमानी दुनिया की तरफ नुज़ुल इजलाल फरमाता है और इरशाद फरमाता है कि है कोई मांगने वाला, मांगो मैं अता करूँगा, है कोई औलाद चाहने वाला, है कोई रोज़ी तलाश करने वाला, मुझसे मांगो मैं देने के लिए तैयार हूँ, मैं दूँगा। तो ये एक अच्छी रात है, इस रात को हमें तलाश करनी है। और तलाश इसलिए करनी है कि उसकी ज़रूरत हमें है, रब को इसकी ज़रूरत नहीं है कि हम रब से मांगें, इसलिए हमें इन रातों को तलाश करना चाहिए। अब इस सिलसिले में एक सवाल ये है कि कौन सी इबादत उसमें बेहतर है।
کون سی دعائیں ہمیں زیادہ مانگنی چاہیے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث ہمیں ملتی ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتی ہے کہ اگر ہمیں شب قدر کا پتہ چل جائے، مطلب یہ ہے کہ شب قدر کا پتہ اس دور میں بھی نہیں تھا جس دور میں حضور علیہ السلام ظاہری دنیا میں باحیات تھے، ظاہری دنیا میں تھے، اس وقت بھی صحابہ کرام کو یہ پتہ نہیں تھا، آپ نے اس کا علم مکمل طور پر واضح نہیں فرمایا تھا، جبکہ حضور کو اس کا علم تھا۔ تو اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دیکھیں اگر تمہیں شب قدر کا پتہ چل جائے تو تم یہ دعا کثرت سے کیا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اسکرین میں اس دعا کو ہم لکھ دیں گے، آپ اسے دیکھ کر کے یاد کر لیں اور کثرت سے یہ دعا مانگا کریں، کیونکہ 21ویں کی شب ہم سے نکل چکی ہے، اس طرح سے 23ویں کی نکل چکی ہے، 25ویں کی بھی نکل چکی ہے، اب 27ویں کی شب ہے اور 29ویں کی شب، یہ دونوں لیلۃ القدر والی شب جو ہے ہم سے ابھی باقی ہے، ہم اسے پا سکتے ہیں، لہٰذا ان راتوں میں اب یہ دعائیں کر سکتے ہیں۔ ساتھ میں جو نجات کی دعا ہے، یعنی یہ جو آخری عشرے کی دعا ہے، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، یہ دعا بھی آپ کثرت سے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے علماء کرام جو یہ کہتے ہیں کہ یہ 100 رکعت نوافل پڑھنی چاہیے یا 4 رکعت نوافل پڑھنی چاہیے، اس کی کیا حیثیت ہے؟ تو دیکھیں یہ حدیث اور قرآن سے اس کا کوئی خاص ثبوت نہیں ہے، بلکہ یہ علماء کرام اور ہمارے سلف کا، بزرگان دین کا ایک اچھا طریقہ ہے، ان لوگوں کے مجربات میں سے ہیں۔ یہ لوگ اس طرح کی نمازیں پڑھا کرتے تھے اور بہت سارے برکات کو حاصل کرتے تھے۔ تو اگر کوئی اس طرح کا وظیفہ آپ کو ملتا ہے نا، کوئی اس طرح کا طریقہ نماز کا کوئی بتاتا ہے کہ 4 رکعت نماز پڑھیں یا 2 رکعت نماز پڑھیں جس میں ایک بار سورہ فاتحہ، 3 بار سورہ اخلاص یا سورہ قدر پڑھی جاتی ہے، تو وہ بھی آپ آزما سکتے ہیں، وہی پڑھ سکتے ہیں، اس کے بھی بہت سارے فوائد ہیں۔ لیکن اس رات میں صرف نماز کو خاص کر لینا یہ ضروری نہیں ہے کہ 100 رکعت نوافل پڑھ لیں گے اور بس، ایسا نہیں ہے، بلکہ اگر آپ قرآن مجید کی تلاوت کرنا جانتے ہیں تو قرآن شریف کی تلاوت کریں، چاہے کوئی بھی سورت ہو، سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک جو سورت آپ کو آتی ہے وہ آپ تلاوت کر سکتے ہیں۔ اگر تلاوت کرنا نہیں آتا ہے تو آپ تسبیح پڑھ سکتے ہیں، اس طرح سے درود پڑھ سکتے ہیں، صلاۃ و سلام پڑھ سکتے ہیں، اور قرآن کی تلاوت، نوافل، اور اگر آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مالی اعتبار سے مالدار بنایا ہے، امیر بنایا ہے، تو آپ لوگوں کو کھانا بھی کھلا سکتے ہیں، صدقہ و خیرات کر سکتے ہیں، یعنی عبادت کی جتنی چیزیں ہیں، جتنے اقسام ہیں، وہ سارے کام آپ کر سکتے ہیں، صرف وہ کام اچھا ہونا چاہیے، نیک ارادے سے ہونا چاہیے۔ اگر یہ کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا انعام اتنا دے گا کہ 83 سال عبادت کرنے سے بھی وہ زیادہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی قضا نمازیں ہیں تو سب سے بہتر ہے کہ اس رات میں شروع سے آخر تک آپ قضا نمازیں پڑھتے رہیں، یعنی اگر آپ کے ذمے میں 5 سال کی قضا نمازیں ہیں، 2 سال کی قضا نمازیں ہیں، اور ہمارے گاؤں علاقے میں سماج میں لوگ تو نماز 50 سال کی عمر میں پڑھنا شروع کرتے ہیں، تو 25 سال 30 سال کی نمازیں تو قضا رہ جاتی ہے، بلکہ 50 سال کی نمازیں قضا رہ جاتی ہے۔ تو ان لوگوں کے لیے میرا سجیشن یہ ہے کہ آپ دیگر اوراد و وظائف کی طرف دھیان نہ دیں، تلاوت کی طرف توجہ نہ دیں، اس طرح سے نوافل کی طرف توجہ نہ دیں، آپ قضائے عمری پڑھا کریں، یعنی فجر کی بھی 2 رکعت قضا آپ پڑھ سکتے ہیں، اس طرح سے ظہر کی قضا پڑھیے 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، پھر جو ہے اس طرح سے مغرب کی 3 رکعت قضا کریں، اور عشاء کی نماز کی قضا آپ کریں، 4 رکعت عشاء کی اور 3 رکعت وتر کی، یہ آپ قضا کرتے رہیں۔ ایک دن کی قضا ہو گئی، پھر دوسرے دن کی، پھر تیسرے دن کی، اس طرح سے قضا آپ کرتے رہیں۔ یہ سب سے اچھا طریقہ ہے کہ آپ کے ذمے میں جو فرض ہے، جو وہ فرضیت بھی آپ کی ساقط ہو جائے گی، اور اس رات میں عبادت کرنے کا ثواب بھی آپ کو مل جائے گا۔ گویا دو فائدہ، ایک یہ ہے کہ آپ کے ذمے سے قضا نماز جو تھی وہ بھی ادا ہو رہی ہے، اور اس رات میں عبادت کرنے کا ثواب بھی آپ کو مل رہا ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ چلیے ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔